हम इस वक्त जामिया मस्जिद उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की छत पर खड़े हैं। मेरे साथ यहाँ पे कायम मदरसा तजवीदुल कुरान के सरपरस्त मुहर्रबा हज़रत मौलाना अब्दुल्ला कासमी साहब तशरीफ़ फरमा है। मेरे पीछे आप ये सड़क के ऊपर देख रहे हैं, ये रिलीफ तकसीम होने का मंजर है। आज एक तंजीम मेरठ से तशरीफ़ लाए हैं, साथ ही हमारे उन्होंने कुछ काफ़ी सारा सामान लाया है और वो सामान तकसीम हो रहा है। पिछले एक हफ़्ते से मदरसा तजवीदुल कुरान और जामिया मस्जिद उमर बिन खत्ताब एक मरकज़ी हैसियत इस नागनी आफत में हासिल कर चुका है, इसलिए कि यहाँ के मुकामी लोगों को जो राहत यहाँ से मिली है और जो बाहर से हज़रात तशरीफ़ लाए हैं, हमारे उलमाए किराम की वसातत के साथ मैं एक तो सब का शुक्रगुज़ार हूँ। उन्होंने हमारे दुख को, हमारे दर्द को समझा और उस एहसास के तहीं उन्होंने अपने आप को मुतहर्रिक किया और यहाँ पर तशरीफ़ लाए और मुसलसल वो हमारी फ़िक्र लिए हुए। आज जम्मू कश्मीर के चीफ मिनिस्टर मोहतरम उमर अब्दुल्ला साहब भी तशरीफ़ लाए थे कालाबान में और उन्होंने दोनों पॉइंट जो है वो विज़िट किए हैं, जहाँ से ये स्लाइड स्टार्ट हुई है और जहाँ पे ये टर्मिनेट होने का इसका खदशा है। अल्लाह ताला ने अपने फजल करम से अभी जहाँ तक आई है नीचे अभी कालाबान के मरकज़ तक रुकी है, मौसम साफ़ हो जाए और गाँव का सिलसिला जारी रखिए। अल्लाह ताला इसके मज़ीद मुज़र असरात से इस इलाके को, उस गाँव को, उस बस्ती को बचा दे। हमारा मदरसा और ये मस्जिद ये उस ये जो स्लाइड है उसके बिल्कुल फुट पर है, नीचे उसके वाक़ा है और हमें भी बहुत बड़ा खदशा हुआ, बहुत बड़ा ख़तरा लाहक हुआ कि मबादा वो जो वहाँ पे स्लाइड आ रही है उसका मलबा अगर इस निचले इलाके में आएगा तो कई घर उसकी ज़द में आएंगे, ये इदारा भी आएगा और बहुत ज़्यादा ये सिलसिला जो है वो बन जाएगा। बहरहाल अल्लाह ताला की नवाजिश, अल्लाह ताला का फजल करम, हमारे तमाम बुज़ुर्गों की, हमारे मासूम बच्चों की दुआएँ अल्लाह ताला ने सुनी और ये सिलसिला भी वहाँ थमा है। हम इन तमाम तंजीमों के मशकूर हैं, कालाबन की आवाम की तरफ से, कालाबन के जो भी दुखी कुंबे हैं, परिवार हैं, उनकी तरफ से इन सब तंजीमों के शुक्रगुज़ार हैं जो उत्तराखंड से, मेरठ से, मेवात से यहाँ पे आके लोगों में उन्होंने रिलीफ चढ़कर तकसीम किया और हमारे इस तकलीफ़ की और दुख की घड़ी में हमारा साथ दिया। अल्लाह ताला से हम दुआगो हैं सब, अल्लाह उनको उसका अजर अज़ीम अता फरमाए। हम यहाँ की रियासती हुकूमत के भी शुक्रगुज़ार हैं कि चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला साहब को तशरीफ़ लाए और जावेद राना साहब जो यहाँ मकामी MLA हैं और काबिल वज़ीर हैं, उनकी ज़ाती काविश, ज़ाती दिलचस्पी में तो कहीं कि उन्होंने चीफ मिनिस्टर साहब को यहाँ पर लाया और चीफ मिनिस्टर साहब ने आज लोगों को यहाँ यकीन दहानी कराई है कि रियासत जम्मू कश्मीर की हुकूमत यहाँ की अवामी हुकूमत है, ये उनकी हुकूमत है, उनके दुख दर्द को समझने वाली हुकूमत है और उन्हें यकीन दिलाया है कि जिस हद तक भी हो सकेगा यहाँ के लोगों की बाज़ाबादकारी के लिए रियासती हुकूमत जो है, हमारी यूपी सरकार की हुकूमत जो है वो कोशिश करेगी। तो हमें उम्मीद है कि उनकी इस यकीन दहानी के ऊपर अमल होगा और जो एक कॉम्प्रिहेंसिव रीसेटलमेंट पैकेज जिसमें ज़मीनों की अलाटमेंट हो, प्लाट की अलाटमेंट अप्रोप्रिएट जगह पे हो, मकानों की तामीर हो, ये सब चीज़ें शामिल हैं। तो ज़रूर रियासती हुकूमत अपने फ़र्ज़ मनसबी समझ कर यहाँ के लोगों के हित में ही जो आज स्टेटमेंट दी है चीफ मिनिस्टर साहब ने यकीन दहानी कराई है उसके ऊपर अमल होगा। तो मैं मौलाना अब्दुल्ला कासमी साहब का भी मशकूर हूँ कि अपनी गुनागो मसरूफियात के बावजूद वो यहाँ पे तालिबान के इस दुख में हम सब के साथ खड़े हैं और मुसलसल ये इदारा इनकी सरबराही में पिछले एक हफ़्ते से हज़रत मौलाना फ़तेह मोहम्मद साहब की सरबराही में यहाँ पे ये रिलीफ का काम जो है हो रहा है। हम इन उलमाए किराम के तहे दिल से शुक्रगुज़ार हैं, इनके लिए दुआगो हैं कि इनकी ये काविश और कोशिश इस गरीब आवाम के तहीं इस कदर है कि दूर दराज के इलाके भी इन्हीं हज़रात के तारुफ़ की वजह से, इन्हीं हज़रात के ताल्लुकात की वजह से उनका रुख यहाँ पर हुआ है। हम उनके लिए भी दुआगो हैं, उनके लिए भी दुआगो हैं और आपका भी मशकूर हूँ मैं कि आपने अपने वक्त निकाला, अपने चैनल के ज़रिए हमारी इस बात को आगे पहुँचाया। मेरे साथ अब मौलाना अब्दुल्ला साहब हैं, ये अपना बताया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल खल्क़ु अयालुल्लाह व अहब्बुल खल्क़ि इलल्लाहि मन अहसन इला अयालिही। आज मैं इस वक्त मदरसा तजवीदुल कुरान कालाबन व जामे मस्जिद उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कालाबन मेंढर में हमारे नहायती मुअज़्ज़ज़ व मुवक्कर और इस इलाके की एक जीती जागती ज़िंदा तस्वीर जनाब हुसैन अहमद
ایڈوکیٹ صاحب حسین احمد صدیقی صاحب دامت برکاتہم کے ساتھ یہاں مجھے کھڑا ہونے کا موقع ملا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس علاقے پر ایک آزمائش آئی جو آنن فانن کئی گھروں کو تباہ کر گئی۔ 90 کے قریب کنبے یہاں پر تباہ بدحال صورت سے گزر رہے ہیں، اور لینڈ سنکنگ کا جو ایک سلسلہ چل رہا تھا وہ اس وقت تقریباً تھوڑا کم ہوا ہے، لیکن چونکہ یہ علاقہ بھی اس کی زد میں آنے کا خدشہ ہے، لیکن میرا پھر بھی یقین ہے کہ انشاءاللہ اللہ اپنے پاک کلام کی برکت سے اور یہاں جو قرآن مجید بار بار پڑھایا جاتا ہے اس کی برکت سے اور معصوم بچوں کی دعاؤں کی برکت سے انشاءاللہ اللہ اس علاقے کی، اس مدرسے کی، اس مسجد کی حفاظت فرمائے گا۔ ایسے وقت میں الحمدللہ ثم الحمدللہ مسلک اہل سنت والجماعت حضرات علماء دیوبند، اسی طریقے سے دوسرے علماء اور درد انسانیت رکھنے والے تمام مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگ جہاں بھی کہیں سماوی آفت کا سنتے ہیں وہ اپنی فکریں لے کر چل دیتے ہیں۔ میں سب سے پہلے دہرادون اتراکھنڈ کے مسلم سیوا سنگٹھن کا شکر گزار ہوں کہ بھائی نعیم صاحب کے وساطت سے یہاں پر ان کا ایک وفد آیا۔ اس کے علاوہ آج مینڈر سے بھی یہاں پر تنظیم آئی، اور مولانا فتح محمد صاحب جو اس علاقے کی ایک قداور شخصیت اور تنظیم علماء اہل سنت والجماعت کے نائب سینئر صدر ہیں، اور مولانا الحمدللہ یہاں پڑاؤ ڈالے ہوئے ہیں، اور مولانا کی وساطت سے، دیگر مدارس کی وساطت سے الحمدللہ ثم الحمدللہ ان کا ایک مرکز یہ مدرسہ تجوید القرآن کالا بنا، اور تمام حضرات یہاں آئے۔ تو اللہ کے فضل سے یہ ادارہ ابھی اپنا وجود مکمل طور پر قائم نہیں کر سکا، ایک ننھا منھا پودا، ایک بچہ ہے، لیکن آج اللہ نے اس ادارے سے وہ کام لینا شروع کیا کہ آج ہی سے الحمدللہ یہ امت کے درد میں کھڑا ہوا۔ مقامی لوگوں کو اس سے ایک احساس ملا، ایک درد ملا، اور اس کے ذریعے سے مقامی لوگوں کے زخموں کے اوپر کچھ نہ کچھ تھوڑی سی مرہم لگ پئی۔ گو کہ اتنا کچھ ابھی نہیں ہو سکتا جو ان کی ضرورتیں ہیں، ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے خزانے سے ہی ان کی ضرورتوں کو پورا کرے۔ بہرحال جس طرح آج سنا کہ چیف منسٹر صاحب اور جاوید رانا صاحب جو ایک نہایت ہی ہمدرد، فکر مند، ذہین اور اللہ علاقے کے تئیں ایک بڑی فکر رکھنے والے انسان ہیں، انہوں نے چونکہ ان کا گھر ہے، پڑوس میں ان کا اپنا مکان بھی ہے، یہ بڑی بات ہے، تو انہوں نے اس درد کو اپنے سر پر لیا اور چیف منسٹر صاحب کو لائے اور انہوں نے یقین دہانی کروائی۔ تو ہم آپ کے مادھیم سے ان سے بھی درخواست کرتے ہیں کہ جتنا جلدی ممکن ہو کوئی اچھی جگہ تلاش کر کے ان حضرات کو وہاں پر پلاٹ دیے جائیں، مکان بنوائے جائیں، تاکہ ان بیچاروں کو چھت مل سکے اور ان کی خوشیاں جو بالکل خاک میں مل چکی ہیں یہ بھی اپنا بسیرا زندگی کا کر سکیں۔ اس لیے کہ یہ آزمائش ان لوگوں کے لیے ہے جو چینلوں کو دیکھ رہے ہیں، ان پہ تو حالات آئے، یہ نکل جائیں گے حالات سے، لیکن جن کو اللہ نے سکون دیا ہے ان کے اوپر یہ آزمائش ہے کہ وہ اس وقت میں ان کا کیا تعاون کرتے ہیں۔ اللہ کا نظام ہے تلک الایام نداولھا بین الناس، آج یہاں ہیں تو کل کہیں اور بھی یہ حالات آ سکتے ہیں، اس لیے ہر علاقے کے لوگوں کو فکر کرنی چاہیے اس علاقے کی، تاکہ اللہ اس کی برکت سے ان کی حفاظت فرمائے۔ بس میں انہی باتوں کے اوپر اکتفا بھی کرتا ہوں۔ حضرت مولانا فتح محمد صاحب کا بطور خاص میں شکر گزار ہوں، اور آپ کا کہ آپ صدائے دل چینل کے وساطت سے ہماری آواز کو آگے پہنچا رہے ہیں کہ مولانا کا ادارہ مینڈر میں مرکزی حیثیت رکھتا ہے، اور کالا بند کے اندر یہ ایک ننھا منھا پودا جو لگا تھا، آج ہی الحمدللہ انہوں نے اپنا دست شفقت اس پہ رکھا، اور یہاں سے الحمدللہ لوگوں کی ضرورت پوری ہونی شروع ہوئی، اور مجھے امید ہے کہ مستقبل میں جتنے بھی لوگوں کے منصوبے اور جتنی بھی ضروریات پوری ہوں گی، اللہ کرے گا کہ مدرسہ تجوید القرآن کالا بند اور مسجد عمر بن خطاب کے پلیٹ فارم سے ہوگا۔ جزاک اللہ احسن الجزاء۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔